4 जी, चैप्टर नंबर 4। Cuando llueve, जब बारिश हो, o hay viento या हवा हो, ¿por qué hay que tener, क्यों रखेंगे más precaución, ज्यादा एहतियात con los ciclistas, साइकिल वालों से। कह रहा है जब बारिश हो या हवा हो, क्यों रखेंगे ज्यादा एहतियात साइकिल वाले से, क्योंकि साइकिल वाले हवा की वजह से या बारिश की वजह से गिर सकते हैं। porque क्योंकि बिसिक्लेता साइकिल इस मास इन एस्ताब्ले ज्यादा स्टेब्लिश नहीं होती, मजबूत नहीं होती, ये पुएदे cambiar और चेंज हो सकती है su trayectoria, उसकी डायरेक्शन, रेपेंते अचानक, अचानक उसकी डायरेक्शन चेंज होके वो आपके आगे आ सकती है। इस वजह से हवा में, बारिश में, इसके अलावा वैसे भी साइकिल वाले के जितने क्वेश्चन है सब में हमने आंसर देना है, हमने इनके पास से दूर से होके गुजरना है और एहतियात करनी है। ¿Cuál de los siguientes, कौन से अगले problemas, मसले, suelen afectar, असरअंदाज होते हैं, personas mayores, बूढ़े लोगों पे, como peatones, जिस तरह के पैदल चलने वाले। कह रहे कौन से अगले मसले अफेक्ट करते हैं बूढ़े लोगों पे जिस तरह के पैदल चलने वाले हैं। जवाब है puede, मुमकिन है, no distinguir, नहीं फर्क कर सकते, bien, बेहतर, los color, रंग का, de los सेमाफोरों का, इन las vías, सड़कें हैं, मास, अंचा, ज्यादा चौड़ी। मुमकिन है, नहीं फर्क कर सकते, बेहतर रंग में सेमाफोरों का जब सड़कें ज्यादा चौड़ी हों। तो उन्हें सेमाफोरों के कलर का नहीं पता चलता कि ये रोखो है, बिरदे है। ये भी मसला होता है बूढ़े लोगों को, रंग देखने का, यानी देखने और सुनने की ताकत उनकी कम होती है। उन तुरिज्मो, एक कार, पर्टिकुलर, जाती कार है, नॉर्मल। एस्ता ओब्लिगादो, लाजमी है उसके लिए, ये वार रखना, एक्सटिंटर इन सू एकिपामिंतो, एक्सटिंटर आग बुझाने वाला सिलेंडर अपने जो उसके औजार है उसमें लाजमी है रखना। जवाब है नो, कार के लिए लाजमी नहीं है, अगर उसके पीछे ट्राली लगी हुई है तो फिर लाजमी है रखना। सिरकुलांदो, चलते हैं, por una autopista पे, ऑब्जर्वा, देखते हैं, कैसे या पासादो, गुजर गया है, सालीदा, पुएदे वोल्वेर, मुमकिन है वापस आ सकते हैं, अय्या वहां पे, सिरकुलांदो, चलते हुए, मार्चा त्रास, कह रहा है चलते हैं ऑटोपिस्ता पे, देखते हैं, गुजर गया सालीदा, मुमकिन है वापस आ सकते हैं वहां पे मार्चा त्रास करते हुए। नो, अगर सालीदा गुजर गया है तो वापस वहां पे मार्चा त्रास करते हुए नहीं आ सकते। ला वारिजा del aceite, वारिजा राड है जो ये तेल वाली, मोटर वाली, पारा के सिरवे, किस लिए इस्तेमाल होता है। कह रहा है वारिजा या बार है जो तार राड नजर आ रहा है हमें, ये किस लिए इस्तेमाल होता है। ये इस्तेमाल होता है इंजन के अंदर तेल का लेवल चेक करने के लिए, पारा कंप्रोबार, चेक करने के लिए, एल निवेल, लेवल, डेल aceite, तेल का लेवल चेक करने के लिए इस्तेमाल होता है। से देबे सर्कुलर, जरूर चलेंगे, वेलोसिदाद, स्पीड, मोदेरादा, कम स्पीड पे, इसी फुएरा प्रेसियोसो, अगर जरूरी हुआ, देते ने, रोक भी देंगे, एल वहीकुलो, गाड़ी को, अप्रोक्सीमार, से आगे, उन, कह रहा है जरूर चलेंगे स्पीड कम पे, और अगर जरूरी हुआ रोक भी देंगे गाड़ी को, आगे क्या हुआ तो पासो आ निवेल, फाटक। अगर हमें पहले ही पता है आगे फाटक आ रहा है तो हम क्या करेंगे, अपनी स्पीड को कम कर लेंगे ताकि अगर जरूरत पड़े रोकने की तो हम अपनी गाड़ी को रोक सकें। एल कालोर अल वोलांते, स्टेयरिंग के ऊपर गर्मी, यानी गाड़ी चलाते हुए अगर गर्मी महसूस करते हैं तो क्या होगा, खतरा है ड्राइविंग के लिए। रेप्रेसेंटा, पेश हो सकता है, उन क्लारो रियसगो, क्लियर खतरा है, पारा ला seguridad वियाल, सड़क की हिफाजत के लिए। कह रहा है गर्मी है, जो गाड़ी चलाते हुए गर्मी है तो इसकी वजह से नुकसान हो सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है। देबे जरूर अब्स्टेनेर, से परहेज करेंगे, कह रहे देबे जरूर अब्स्टेनेर, से परहेज करेंगे, रियलिसार, करने से, काम्बियो दे सेंटिडो, यू टर्न, क्वांडो, कब,
کب آپ نے یو ٹرن کرنے سے پرہیز کرنا ہے؟ لا سیا دے سینتیدو انیکو، اگر ایک ہی طرف جانے والی ٹریفک ہو، سیا دے سینتیدو انیکو، اگر ایک ہی طرف ٹریفک جا رہی ہے تو پھر ہم یو ٹرن نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ جہاں پہ نظر کم ہو، جہاں پہ نظر کم ہو وہاں پہ بھی ہم یو ٹرن نہیں کر سکتے۔ لیکن اس تصویر میں دوبلے سینتیدو نظر آ رہا ہے، اس تصویر میں ٹریفک دوبلے سینتیدو ہے، ایک جانے والی ہے ایک آنے والی ہے، لیکن اس نے سوال کیا ہے کہ کب آپ نے نہیں کرنی اوور ٹیکنگ یو ٹرن؟ جواب ہے جب ایک ہی طرف جانے والی سیا دے سینتیدو انہی کو ایک ہی طرف جانے والی ٹریفک ہے تو پھر ہم یو ٹرن نہیں کر سکتے۔ ان کنڈکٹر ایک ڈرائیور سے پویدے دسترائر ممکن ہے بے دھیان ہو سکتا ہے سیکھوں میں اگر کھاتا ہے اوبے بے یا پیتا ہے میانتراس درمیان کنڈکٹر ڈرائیونگ کے، کہہ رہا ہے ایک ڈرائیور ممکن ہے بے دھیان ہو سکتا ہے اگر کھاتا یا پیتا ہے گاڑی چلاتے ہوئے، تو جواب ہے سی، ہاں وہ بے دھیان ہو سکتا ہے۔ Cuando avise، جب آپ آویسار کرتے ہیں بتاتے ہیں de un accidente کہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے، کہ انفارماسیون کون سی انفارمیشن معلومات اس útil بہتر ہے کہ اپورتے آپ دیں سرویسیو دے ایمرجنسیا والوں کو، کہہ رہے جب آپ نے آویسار کرنا ہے بتانا ہے ٹیلی فون کرنا ہے کہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے، کون سی انفارمیشن آپ دیں گے ارجنسیا والوں کو؟ جواب ہے el lugar del accidente، جگہ ہے جو ایکسیڈنٹ کی وہ بتائیں گے، el numero تعداد ہے جو وکٹیماس زخمیوں کی وہ بتائیں گے، ایسو ایڈنٹیفیکیشن اور اپنی ایڈنٹیفیکیشن اپنا نام اور اپنا داتو دوں گا۔ Está permitido اجازت ہے conducir ڈرائیو کرنا utilizando استعمال کرتے ہوئے dispositivo آلہ یا مشین مانو لبرے، کہہ رہے مانو لبرے استعمال کرتے ہوئے اجازت ہے ڈرائیو کر سکتے ہیں، گاڑی کے اندر ہی جو سپیکر لگے ہوتے ہیں ان سے بندہ آواز آتی ہے اس سے بات چیت کر سکتے ہیں، کہہ رہے وہ والے اجازت ہے مانو لبرے کے ساتھ گاڑی چلانے کی، سی مانو لبرے کے ساتھ ہمیں اجازت ہے بات کر سکتے ہیں یعنی ہاتھ لگائے بغیر۔ De noche رات ہے por una autovía ایک آٹوویا ہے suficientemente illuminado روشنی صحیح ہے، کہندے آٹوویا روشنی صحیح ہے کھمبے وغیرہ لگے نے روشنی ہے، کون کے المبرادو کون سی لائٹ دے بے سرکولار چلیں گے، کون سی لائٹ جلا کے چلیں گے؟ آٹوویا میں روشنی صحیح ہے کون سی لائٹ جلا کے چلیں گے؟ سب سے بہتر لائٹ جو میں نے بتائی ہے کورتو الکان سے لائٹ ہم جلائیں گے جب بھی کہیں ضرورت پڑے، کون لا لوز لائٹ پوزیشن ای لا دے کورتو الکان سے۔ کوال اس لا ویلوسیداد کون سی سپیڈ ماکسیما زیادہ سے زیادہ پارا ان کوادریسیکلو نو لکھے رو، کوادریسیکلو کہتے ہیں چار ٹائروں والی چھوٹی گاڑی، کہتے ہیں نو لکھے رو جو ہلکی نہیں ہے، ایک چھوٹی ہوتی ہے جو ہلکی ہوتی ہے اس کی 45 سپیڈ ہوتی ہے، دوسری جو نو لکھے رو ہوتی ہے جو ہلکی نہیں ہوتی جس کا وزن 350 سے زیادہ ہوتا ہے، اس میں سفید رنگ کی نمبر پلیٹ ہوتی ہے، اس کو نو لکھے رو کہتے ہیں کہ ہلکی نہیں ہے، موٹر والی بھی کہتے ہیں۔ کہنا اس کی کنی سپیڈ ہوئے دی ہے سڑک تے؟ جواب ہے 70۔ اس میں نیچے والی بھی تصویر آ سکتی ہے اوپر والی بھی آ سکتی ہے، کوئی بھی دونوں میں سے آ سکتی ہے۔ کوادریسیکلو نو لکھیرو کی 70 سپیڈ ہوتی ہے اور جو لکھیرو ہوتی ہے ہلکی چھوٹی اس کی 45 ہوتی ہے۔ Cuando sea necesario جب ضروری ہو موویر حرکت کرنا ہے اٹھا کے لے کے جانا ہے ان ہیریدو ایک زخمی کو ان ایکسیڈنٹ ہوا ہے کہ دے بے آسیر کیا کریں گے؟ کہہ رہے جب ضروری ہو آپ نے لے کے جانا ہے زخمی کو ایکسیڈنٹ ہوا ہے کیا کریں گے؟ ہم نے کوشش کرنا ہے مانتے نیر رکھیں ایخے سینٹر ہے جو کابیسا سار کا کوئے جو گردن کا ترنکو دھاڑ ہے جو کمپلیٹامنتے کمپلیٹ ریکٹو سیدھا، کہہ رہا اس کا جو ایخے ہے یعنی سار گردن اور دھاڑ سیدھا رہے۔
تاکہ اگر اس کے ریڑھ کی ہڈی میں یا گردن میں کوئی چوٹ لگی ہے تو وہ چوٹ زیادہ، وہ زخم زیادہ نہ ہو جائے۔ سرگلاندو چلتے ہیں کو نیے بلا دھند میں اس آکن سے قابل نصیحت کی جاتی ہے۔ کہہ رہے چلتے ہیں دھند میں نصیحت کی جاتی ہے۔ کیا نصیحت کی جاتی ہے؟ مانتے رکھیں ایل آبیتا کولو، کمرے میں یعنی گاڑی کے اندر، بین وینتیلادو، بہتر ہوا کا سسٹم رکھیں گاڑی کے اندر، پارا ایویتار بچنے کے لیے، کیسے ایمپانیے بھاپ نہ پیدا ہو جائے، لوس کرسٹالس شیشو میں۔ کہہ رہا رکھیں کمرے میں بہتر ہوا کا سسٹم، بچنے کے لیے بھاپ نہ پیدا ہو جائے شیشوں کے اوپر۔ ایل کنڈکٹر ڈرائیور دے لا imagen تصویر والے نے انسیندیدو جلائی ہوئی ہے، لوز کورتو الکانسے، کورتو لائٹ جلائی ہوئی ہے، ای انتینیبلا اور دھند والی، دلانتیرا آگے والی، ای تراسیرا اور پیچھے والی بھی، ترامو دے ویا حصہ ہے جو سڑک کا، نیبلا اسپیسا دھند سخت ہے، سرکولا کریکٹامنتے صحیح چل رہا ہے، جواب ہے سی ہاں، دھند سخت ہے تو پھر ہم پیچھے والی بھی لائٹ جلا سکتے ہیں دھند والی۔ اونا لوز اماریجا، پیلے رنگ کی جو لائٹ ہے، انٹرمیٹنٹ جلتی بجھتی ہوئی، una luz amarilla light پیلے رنگ کی انٹرمیٹنٹ جلتی بجھتی ہوئی ان سیمافوروں پہ کی انڈیکا کیا دکھا رہی ہے؟ کہہ رہا لائٹ اماریجا جلتی بجھتی سیمافوروں پہ کیا دکھا رہی ہے؟ انٹرمیٹنٹ جلتی بجھتی کا مطلب ہے کہ بہت زیادہ احتیاط کریں، ایکسٹریمار بہت زیادہ، پریکاسیون احتیاط کریں، ای اور سیدیر ایل پاسو کرے راستہ دیں، ان کاسو نیسیساریو جو ضروری ہو تو راستہ بھی دیں۔ پارا ادلانتار اوورٹیک کرنا ہے، گروپو دے سیکلستا گروپ ہے جو سائیکل والوں کا، ایل وہیکلو گاڑی ریباسا کراس کرتی ہے، لینیا کانٹینوا، ای اوکوپا اور چڑھتی ہے، کاریل ٹریک، ڈیسٹینادو مخصوص ہے، سرکولاسیون ٹریفک کے لیے، سینٹیڈو کنٹراریو پہ، اس کریکٹو صحیح ہے، سو کمپورتامینتا اس کا رویہ یا طریقہ، کہتا ہے اوورٹیک کرنا ہے گروپ سائیکلاں والیاں دا جڑا جا رہا ہے، گاڑی کراس کر سکتی ہے لائن کانٹینوا کو، اور چڑھ سکتی ہے ٹریک ہے جو مخصوص ہے ٹریفک سینٹیڈو کنٹراریو، پرلیاں دا جڑا ٹریک ہے وہ تے کہندا جا سکتی ہے، کریکٹ تو صحیح ہے وہ دا طریقہ، سی صحیح ہے، سی ای دیبے گواردار اور ضرور رکھے گی، انہاں سے پراسیون فاصلہ لاترال سائڈ پہ المینوس کم از کم 1.5 میٹر، کہہ رہا ہاں اور ضرور رکھے گی فاصلہ سائڈ پہ کم از کم 1.5 میٹر۔ سی لا امورتیگواسیون اگر شاک ہیں جو گاڑی کے استا ان مالاس کنڈیسیونس بری حالت میں ہے، الفرینار بریک لگاتے ہیں، شاک یا شوکر بھی ان کو کہتے ہیں، کہہ رہے اگر یہ بری حالت میں ہے تو اگر بریک لگاتے ہیں تو کیا ہوگا؟ پارٹے تراسیرا حصہ ہے جو پچھلا دل وہیکلو گاڑی کا سے لیوانتا اٹھ جائے گا، ایکسیسیوامنٹے بہت زیادہ، حصہ پچھلا گاڑی کا اٹھ جائے گا بہت زیادہ۔ las motocicletas موٹر سائیکل کیسے pueden conducir چلا سکتے ہیں con permiso de clase A1 کے ساتھ، کہہ رہا ہے موٹر سائیکل جو A1 لائسنس کے ساتھ چلا سکتے ہیں، A1 لائسنس کے ساتھ کون سے موٹر سائیکل ہم چلا سکتے ہیں؟ 125 سی سی تک والے، کہہ رہے استان اوبلیگادوس لازمی ہے ان کے لیے یہ وار رکھنا، پلاکا پلیٹ ماتریکولا نمبر پلیٹ لازمی ہوتی ہے ان کے لیے رکھنا A1 کے لیے، جواب ہے جتنے بھی موٹر سائیکل ہیں اور سائیکل موٹر سب کے لیے نمبر پلیٹ لازمی ہے، سی ہاں۔ por debajo نیچے تاسا لیول پرمیٹیدا جو اجازت ہے الکولمی الکول کا، کہہ رہا ہے نیچے لیول ہے جو اجازت ہے الکول کا، الکول کا جو لیول کی ہمیں اجازت ہے، منیمم جتنی اجازت ہے، الکول چاہے جتنی بھی ہم پی لیں ایکسیڈنٹ کا خطرہ سیم پر رہے گا،
इसकी तस्वीर ये भी आ सकती है, ऊपर वाली भी और नीचे वाली भी, दो तस्वीरें हैं इसकी, दोनों में से कोई भी आ सकती है। कह रहा है अल्कोहल आपने पी हुई है, जितनी परमिशन है उससे बाहो नीचे तांबियन पॉसिबल है, तांबियन मुमकिन है, तेनेर हो सकता है एक्सीडेंट, देबीदो जरूर अफेक्टो दे अल्कोहल, अल्कोहल की वजह से तांबियन मुमकिन है हो सकता है एक्सीडेंट जरूर अल्कोहल की वजह से। Cuando aumenta la velocidad, जब बढ़ाते हैं स्पीड, स्पीड ज्यादा करते हैं, जब भी स्पीड ज्यादा करेंगे तो एक्सीडेंट होता है। लेकिन इसमें ये वो दूसरा सवाल है कि हमने अगर स्पीड ज्यादा होगी तो फिर ज्यादा दूर तक हमने ध्यान रखना है कि सड़क पे कोई खतरा तो नहीं, मिरार देखेंगे, लोस लेखोस दूर तक, una distancia फासला मायोर ज्यादा, देखेंगे दूर तक फासला है जो मायोर ज्यादा, ज्यादा दूर तक हमने फिर ध्यान रखना है अगर स्पीड हम बहुत ज्यादा तेज पे चलते हैं तो। सी टेनेमोस अगर होता है fuerte discusión, सख्त बहस हो जाती है, antes de conducir ड्राइविंग से पहले, गाड़ी चलाने से पहले हमारी सख्त बहस हो जाती है या गाड़ी चलाते हुए हमारी बहस हो जाती है, तो हम क्या करेंगे, हम अपनी गाड़ी रोक देंगे। पोदरा इनफ्लुir मुमकिन है असरअंदाज हो सकती है, कंसेंट्रासियन ध्यान पे, del conductor ड्राइवर के, aumentando बढ़ जाएगा, riesgo खतरा, accidente एक्सीडेंट का। कहता है कि गाड़ी चलाते हुए या गाड़ी चलाने से पहले हमारी बहस हो जाती है आपस में साथ वाले बंदे से, तो वो ड्राइवर के ध्यान पे असरअंदाज हो सकती है, जिसकी वजह से एक्सीडेंट का खतरा बढ़ जाएगा। इन una carretera conventional, नेशनल सड़क, नेशनल सड़क कौन सी होती है, एक जाने वाली और एक आने वाली। está permitido इजाजत है, cambiar el sentido यू टर्न करना, मार्चा चलते हुए। कह रहे नेशनल सड़क पे इजाजत है, यू टर्न कर सकते हैं, जवाब है सी हाँ, अगर टुकड़ों वाली लाइन है और अगर एक ही चक्कर में गाड़ी यू टर्न करे तो कर सकती है। सी जवाब है इसका, सी हाँ, उन लुगार जगह adecuado जो मुनासिब है, अगर मुनासिब जगह है तो हम वहां से यू टर्न कर सकते हैं नेशनल सड़क पे। और ऑटोपिस्टा ऑटोविया पे हम यू टर्न कर सकते हैं, उस पे स्पेशल जगह बनी होती है, पुल बना होता है, पुल के ऊपर से होके या बाज दफा सड़क के नीचे से रास्ता बनाया गया होता है, वहां पे जाके हम यू टर्न कर सकते हैं ऑटोपिस्टा ऑटोविया पे। uno de los problemas एक मसला है जो अफेक्ट करता है capacidad कैपेसिटी पे, ताकत पे, para conducir ड्राइविंग की, de las personas बंदे हैं जो mayores बूढ़े, es la disminución कम होता है उनका, क्या कम होती है उनकी, de la visión नजर, y el oído और सुनने की ताकत। कह रहा है मसला है जो अफेक्ट करता है ताकत पे, कैपेसिटी पे ड्राइविंग की, बूढ़े बंदों में, इस है डिसमिनुसियन कमी है, डेलाविसियन नजर की, उनकी नजर की कमी होती है, नजर कम आता है उनको, ईद एल ओईदो और सुनने की ताकत भी कम होती है। सी एल सिस्टमा अगर सिस्टम दे नाविगासियन नेविगेशन सिस्टम डायरेक्शन दिखाने वाला, जीपीएस है जो, इस पोर्टातील है, पोर्टातील का मतलब है कहीं पे भी उसको लगा सकते हैं, उठा के आगे पीछे कर सकते हैं, के इस रिकमेंडाबले क्या रिकमेंड किया जाता है अगर पोर्टातील जीपीएस है, तो जवाब है कोलोकारलो लगाएं उसको, una altura correcta सही ऊंचाई होनी चाहिए, ई सिन एंतोरपेस का बगैर रुकावट डाले, विसियन नजर है जो दिला करे तेरा सड़क पे, कह रहा है उसको लगाएं सही ऊंचाई पे और सड़क पे जो नजर है आपकी नजर पे अफेक्ट ना करे, यानी आपको सड़क कंप्लीट नजर आनी चाहिए। उन वहीकुलो गाड़ी स्पेसियल स्पेशल, स्पेशल गाड़ी कहते हैं एग्रीकल्तूरे वाले, ओबरे वाले और सफाई वाले, रेपारासियन रिपेयर कर रही है देलाविया सड़क, वह सिरकुलांदो चल रही है por autopista पे,
para acceder दाखिल होना है una zona जगह ओबरे वाली in la via सड़क से। debe encender जरूर जलाएगी señal luminosa रोशनी वाला इशारा। कह रहा है कि गाड़ी रिपेयर कर रही है सड़क, ऑटो पिस्ता पे दाखिल होना है उसने ओबरे वाली सड़क से, जरूर जलाएगी। ऊपर लाइट है जो V2 गोल घूमने वाली लाइट, पीले रंग की जो गोल घूमने वाली लाइट है, कह रहा है वो जलाएगी जरूर। जवाब है cuando entre a la autopista, जैसे ही वो ऑटोपिस्ता में एंटर होगी वो लाइट ऊपर जला लेगी। किन एस्ता ओब्लिगादो किसके लिए लाजमी है, कुइदार करें हिफाजत करें, कि लोस पासाखेरोस सवारियां जो उन वहीकुलो गाड़ी की मानतेंगन रखें, पोजीशन adequada मुनासिब, para garantizar गारंटी दे seguridad हिफाजत की। कह रहा है किसके लिए लाजमी है हिफाजत करे सवारियों की गाड़ी की, रखें पोजीशन मुनासिब और गारंटी दे हिफाजत की। जवाब है एल कंडक्टर। ड्राइवर का काम है कि वो सवारियों को सही पोजीशन में अपनी अपनी जगह पे बिठाए और ख्याल करे उनका, ड्राइवर की जिम्मेदारी है। इन उन पुएंटे एक पुल है कि दिस्पोंगा है अनचो चौड़ाई कलसादा सड़क की इंफेरियर कम 6 मीटर से, सड़क की चौड़ाई 6 मीटर से कम है। के वहीकुलस कौन सी गाड़ियों को tienen prohibido मना है क्रूसार क्रॉस करना। कहता है एक पुल है 6 मीटर की चौड़ी सड़क है, ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਦਾ ਮਨਾ क्रॉस करना, जौन सी गाड़ियों के लिए स्पेशल इजाजत की जरूरत पड़ती है। लोस वहीकुलस गाड़ियां के नेसेसिटा जिनके लिए जरूरत होती है, ऑथोरिजाशन इजाजत स्पेशल स्पेशल para circular चलने के लिए, वो गाड़ियों जिनको चलने के लिए स्पेशल इजाजत की जरूरत होती है। वो कौन सी गाड़ियां होती हैं, जिनके ऊपर बाज दफा फैक्ट्री के बहुत बहुत बड़े बड़े कोई चीज लेके जा रहे हैं, या बहुत बड़े खंबे वगैरह, या कोई जहाज के पर वगैरह हो गए, यानी बड़े साइज के जो चीजें लेके जाती हैं जिनको चलने से पहले इजाजत लेनी पड़ती है, तो वो गाड़ियां उस सड़क पे से नहीं गुजर सकती जहां की चौड़ाई 6 मीटर से कम है जिस पुल की। उन वहीकुलो एक गाड़ी को नानचूरा चौड़ाई सुपेरियोर ज्यादा है 2.10 मीटर से। Cuando está obligado कब लाजमी है circular चले por un टूनल में से con luz galibo encendida जला के। कह रहे एक गाड़ी जिसकी चौड़ाई 2 मीटर से ज्यादा है, कब उसको लिए लाजमी है कि वो लाइट गालिबो जला के चले टनल के अंदर। गालिबो लाइट ये ऊपर जो दो नजर आ रहे हैं छोटे छोटे गोल रंग के, ये गालिबो लाइटें दो पीछे होती हैं दो आगे होती हैं। पीछे जो होती हैं वो रुख होती हैं और आगे जो होती हैं वो ब्लंक होती हैं। बस में ट्रक में जिसकी भी चौड़ाई 2.10 मीटर से ज्यादा है। कहते हैं कब जलाएंगे, सियम्प्रे इंक्लूसो दे दिया। टनल के अंदर तो 24 घंटे जलानी होती है, चाहे दिया दिन हो या रात हो, लेकिन टनल से बाहर हमने जहां पे नजर कम हो, मौसम खराब है, रात है, तो फिर जलाएंगे।